इनके वजीर के जो बयान है तौबा तो कल जहां साबिक वजीर आजम साहब ने ना मौजूदा वजीर आला साहिबा ने इन बयानात को कंडेम किया, तो उसके बाद मैं ये समझता हूं कि ये बाकायदा मुस्लिम लीग का पॉलिसी है। 3 दफा हुकूमत रह चुका है, अगर कोई सड़क बनाना था तो पहले बना के दिखा देते। ये समझते कि रायवंड ही पंजाब है। जो लोग कसूर को लाहौर अभी तक नहीं बना सके, वो क्या गिलगित बल्तिस्तान को लाहौर बनाएंगे? कश्मीरियों से मुतालिक विफाकी वजीर का बयान तौबा तौबा। कल के जलसे में उनके कायदीन ने कोई मजम्मत नहीं की। अब वजीर दिफा की बातों को विफाकी हुकूमत और नून लीग की पॉलिसी तस्वुर करेंगे। बिलावल भुट्टो की मीरपुर में गरज बरस, कहा नून लीग का मंशूर कमाल है, ये सिर्फ इलेक्शन में ही सड़कें बनाने का ऐलान करते हैं। सिर्फ रायवंड को पंजाब समझने वाले मुश्किल में हों तो पांव पड़ते हैं, वरना गिरेबान पकड़ लेते हैं। जो कसूर को लाहौर नहीं बना सके वो जीबी में क्या तब्दीली लाते। हमने गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में इनको भरपूर जवाब दिया। नवाज शरीफ का दिल कर रहा है कि आज़ाद कश्मीर में अहम इस्लाहात लाएं ताकि रही सही हुक्मरानी भी छीन ली जाए। कश्मीर का फैसला पंजाब और सिंध के अवाम नहीं, कश्मीरी ही करेंगे। रियासत के अवाम अब पुरानी तनख्वाह पर काम करने को तैयार नहीं। जो समझते हैं 12 सीटें उनकी जेब में हैं, वो ना इंसाफी करते हैं। I am proud to state that Pakistan has made remarkable progress in developing indigenous autonomous capabilities in the field of defense and security. Under the dynamic leadership of Field Marshal Sayyid Asim Munir, our armed forces have adopted the cutting-edge technologies. पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी की हिफाजत के लिए जदीद तरीन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करेगा। ऑटोनोमस सिस्टम के लिए वाज़े कानून साजी और फ्रेम वर्क तैयार करेंगे। वजीर आजम का ऐलान। इस्लामाबाद में इंडस रास एक्सपो से खिताब करते हुए कहा, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में मुसल्लह अफवाज ने जदीद टेक्नोलॉजी अपनाई। मार्का हक में ऑटोनोमस सिस्टम्स और साइबर सिक्योरिटी के जरिए सरहदों का दिफा यकीनी बनाया गया। ड्रोन्स की 60% से ज्यादा तैयारी मुल्क में ही हो रही है। जो चीज ख्वाब लगती थी अब हकीकत बन चुकी है। इनकलाब सिर्फ बड़े शहरों तक महदूद नहीं रहेगा। शहबाज शरीफ का स्पार्क एंड एलिवेट प्रोग्राम के आगाज का ऐलान। बहरी मफादात को निशाना बनाया गया तो दिफा का हक इस्तेमाल करेंगे। पाकिस्तान की यमन के हौसी गिरोह को वार्निंग। खबरदार किया, पाकिस्तानी परचम बरदार जहाज़ों के खिलाफ किसी भी जारहाना इकदाम को कौमी सलामती और खुद मुख्तार मफादात के लिए संगीन खतरा तस्वुर किया जाएगा। पाकिस्तान का मशरिक़ वस्ता तनाज़े में सऊदी अरब को घसीटने की कोशिशों पर इजहार तशवीश। बरादर मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी की गैर मुतज़ल्ज़ल हिमायत का इरादा। भारत की आबी दहशतगर्दी, सलाल डैम के गेट खोल दिए। पानी 24 से 36 घंटे में पाकिस्तान पहुंचेगा। दरियाए चिनाब के नशेबी इलाकों को खतरा। FFD ने अलर्ट जारी कर दिया। हेड मराला पर सतह मुसलसल बुलंद, बहाव 2,75,496 क्यूसेक तक पहुंच गया। सियालकोट, गुजरावाला, हाफिजाबाद, चिनियोट और झंग में दरिया किनारे आबादियों से इनखला की हिदायत। पंजाब में मानसून का तूफानी स्पेल। 24 घंटे में 8 अमवात, कई इजला में अर्बन फ्लडिंग। गुजरावाला में सूरत हाल खतरनाक। मैस ट्रांजिट मनसूबा ज़ेर-ए-आब, सड़कें और गलियां डूब गईं। पानी घरों में दाखिल। गुजरात के नशेबी इलाकों में भी हालात खराब। फैसलाबाद की मरकजी शाहराहें नदी नालों का मंजर पेश करती रहीं। सियालकोट, मंडी बहाउद्दीन और हाफिजाबाद में भी बादलों की घन गरज। बारिशों का सिलसिला 24 जुलाई तक जारी रहेगा। PDMA का हाई अलर्ट जारी। गरजते बरसते बादलों ने लाहौर के कई इलाके डबो दिए। मॉनसून का हैवी स्पेल जारी। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री की सड़क तालाब बन गई। डेविस रोड पर भी पानी ही पानी। गाड़ियां फंस गईं, मोटरसाइकिलें बंद। लक्ष्मी चौक में सबसे ज्यादा 123 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। भट्टा चौक और मज़ाफात में भी शहरियों को मुश्किलात। शहर के दीगर इलाकों में सूरत हाल खराब। मुसलधार बारिशों के बाद खैबर पख्तूनख्वा में फ्लैश फ्लडिंग।
18 افراد جاں بحق 19 زخمی، مرنے والوں میں 8 بچے 3 خواتین بھی شامل۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق 30 مکانات متاثر، پشاور، نوشہرہ، خیبر، مردان، بنیر، باجوڑ اور شانگلہ زیادہ متاثر۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں موسلا دھار بارش، سڑکوں پر پانی جمع، کوہ سلیمان کے پہاڑی سلسلے میں بھی برسات، سیلابی ریلا ٹانک کی جانب بڑھنے لگا۔ بہت سی ڈبیٹ ہوئی، جو ہماری چیزیں تھیں اس کو ڈسکس کیا گیا اور انہوں نے وعدہ فرمایا ہے کہ ہم ودن 2 ویکس آپ کو یہ چیزیں ہم فی الفور آپ کا یہ معاملات سارٹ آؤٹ کر دیں گے۔ تو ان کی اسی یقین دہانی پہ ہم اپنی یہ جو شٹ ڈاؤن کی ایک کال تھی ہم اس کو مؤخر کر رہے ہیں۔ حکومت پیٹرول پمپ مالکان اور ڈیلرز کو قائل کرنے میں کامیاب، ہڑتال مؤخر کر دی گئی۔ وزیر پیٹرولیم کی جانب سے ڈیلرز مارجن سمیت تمام مسائل 2 ہفتے میں حل کرنے کی یقین دہانی۔ خطے کی صورتحال کے باعث نیا سسٹم لانا ضروری تھا، چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مل کر چلنا ضروری ہے۔ علی پرویز ملک کی گفتگو۔ پروگرام ندیم ملک لائیو میں کہا، پمپ مالکان اپنے مطالبات پر قائم ہیں، ان کو حق دلوانے کی کوشش کریں گے۔ ڈیلر مارجن 9 روپے 63 پیسے کیا جائے گا۔ آج بھی وہ اپنے مطالبات پہ قائم ہے۔ کابینہ کا چند سال پہلے کا یہ فیصلہ ہے کہ ہر سال سی پی آئی کے ساتھ لنک کر کے ان کے مارجن کو ریوائز ہونا چاہیے۔ میں نے تو وہ سمری پہلے بھی سائن کی ہوئی ہے، تو ان سے میں نے تو یہی وعدہ کیا کہ بھائی میں ہفتے 2 کے اندر دوبارہ اوگرا چیئرمین کے ساتھ بیٹھ کے ہم ری سبمٹ فار کنسیڈریشن کریں گے اور میں بھرپور کوشش کروں گا کہ ہم آپ کو وہ آپ کا جائز حق دلوا کے دیں۔ زر مبادلہ کے ذخائر مستحکم رکھنے کی کوششیں، پاکستان نے امریکہ سے 10 ارب ڈالر کی مالی سہولت مانگ لی۔ رائٹرز کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ سے 5 سال کے لیے رقم کی فراہمی کی درخواست کی گئی۔ پاکستان نے عالمی مالیاتی منڈیوں تک بہتر رسائی کے لیے بھی حمایت مانگی۔ حتمی منظوری کی صورت میں مالی استحکام میں مدد مل سکتی ہے۔ امریکی وزارت خزانہ کا پاکستانی درخواست پر تبصرے سے گریز۔ مالیاتی بہتری اور معاشی اصلاحات، پاکستان کی طویل مدتی کریڈٹ ریٹنگ منفی سے مثبت ہو گئی۔ S&P گلوبل کے مطابق کریڈٹ ریٹنگ منفی B سے B ہو گئی۔ IMF اصلاحات پر عمل درآمد نے ریٹنگ بہتر بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ وزیر اعظم کی جانب سے اقتصادی ٹیم کی تعریف۔ سیکیورٹی فورسز نے بلوچستان میں بھارتی اسپانسر دہشت گردوں کے گرد شکنجہ کس دیا۔ مختلف کارروائی میں فتنہ الہندوستان اور فتنہ الخوارج کے 10 کارندے ہلاک، سوراب میں 7 اور مستونگ میں 3 دہشت گرد مارے گئے۔ اسلحہ، گولہ بارود اور ڈیوائسز برآمد۔ مستونگ سے 2 خواتین خودکش حملاوروں کو سہولت کار سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ افغان شہریوں کے لیے جعلی دستاویزات کا بڑا نیٹ ورک پکڑا گیا۔ کراچی میں نادرا افسران سمیت 4 ملزمان گرفتار۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر انعام الحق، ڈیپٹی اے ڈی فیاض احمد، چوکیدار جنید احمد اور ایجنٹ عمر شاہ شامل۔ ابتدائی شواہد سے نیٹ ورک کے دہشت گرد عناصر سے بھی روابط کی نشاندہی، اہم انکشافات اور گرفتاریاں متوقع۔ پاکستان سفارتی محاذ پر متحرک، ایرانی وزیر داخلہ کی پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت سے ملاقاتیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات اور باہمی تجارت مزید مستحکم بنانے کا عزم۔ دونوں ملکوں کے درمیان وفود کی سطح پر بھی مذاکرات۔ انسداد دہشت گردی اور انسداد منشیات میں اشتراک بڑھانے کا فیصلہ۔ ایرانی وزیر داخلہ کی وزیر ریلوے حنیف عباسی سے بھی ملاقات، وفد کے ہمراہ NDMA کا دورہ بھی کیا۔ ایران پر امریکی حملوں کا 11واں روز سیرک، تبریز اور خوزستان میں خوفناک دھماکے، بشہر میں پاور سب اسٹیشن نشانہ، ایئر ڈیفنس سسٹم فعال، کرمانشاہ اور کنارک پر بھی بمباری۔ تازہ کارروائیوں میں ایرانی فوجی کمانڈ مراکز، میزائل، ڈرون لانچ سسٹم اور دفاعی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ سینٹکام کے مطابق حملوں کا ایک اور سلسلہ مکمل ہو گیا۔ ایران کا جارحیت پر جواب، اردن کے پرنس حسن اور کنگ فیصل ایئر بیس کو نشانہ بنانے، 8 ڈرونز کی تباہی اور 2 ہیلی کاپٹرز کو نقصان کا دعویٰ۔ الارزق اور شیخ عیسیٰ ایئر بیس پر حملے، کویت میں احمد الجابر اور رفجان ایئر بیس بھی ٹارگٹ۔ بحرین میں امریکی پیٹریاٹ ڈیفنس سسٹم متاثر، دشمن اپنے مقاصد کے حصول میں ناکام رہا۔ امریکہ کی کسی بھی کارروائی کا منہ توڑ جواب دیں گے، ایرانی آرمی چیف جنرل امیر حاتمی نے خبردار کر دیا۔ امریکہ بار بار پرامن جوہری تنصیبات پر حملے کر رہا ہے۔ امریکی دھمکیاں عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہیں، ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کا بیان۔
ईरान ने आबने हुर्मुज में किसी भी जहाज पर हमला किया तो उसके पुलों और बिजली घरों को निशाना बनाएंगे। ट्रंप की हर कार्रवाई के बदले एक पुल या पावर प्लांट तबाह करने की धमकी। मार्को रूबियो ने कहा, अमेरिका हर वक्त मुज़ाकरात के लिए तैयार, मगर ईरान संजीदा नहीं। आबने हुर्मुज पर ईरान का कंट्रोल खतरनाक रुझान कायम करेगा। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा की चीनी हम मनसब से मुलाकात। मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मीनाब स्कूल पर अमेरिकी हमले में शहीद 68 बच्चों का सफर आखिरत। नमाज जनाजा में हजारों अफराद की शिरकत, हर आंख अश्कबार। रिक्कत आमेज मनाजिर ने देखने वालों को रुला दिया। अमेरिकी सदर ट्रंप की सऊदी अरब से तारीखी जौहरी मुआहदे की मंजूरी। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक मुआहदे की मुद्दत 30 साल। सऊदी अरब को जौहरी टेक्नोलॉजी तक रसाई होगी। सऊदी अरब पर यूरेनियम अफजूदगी के दरवाजे खुल सकते हैं। भारत में काकरोच जनता पार्टी मोदी के लिए खतरे की घंटी बन गई। नई दिल्ली में नौजवानों का धरना, जेन जी के गोदी मीडिया के खिलाफ भी नारे। भारतीय अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने तलबा के मुतालबात की हिमायत कर दी। पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज। इंडियन सुप्रीम कोर्ट का दोहरा मयार। मुजाहिरीन पर पुलिस तशद्दुद से मुतालिक दरख्वास्त सुनने से इनकार कर दिया। अदाकार नसीरुद्दीन शाह भी तलबा की हिमायत में बोल पड़े। हुकूमत को जाहिल और बेरहम करार दे दिया। पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज 11 का टूर मैच बेनतीजा खत्म। कौमी टीम ने पहली इनिंग्स में 455, दूसरी इनिंग्स में 219 रन बनाए। वेस्ट इंडीज पहली इनिंग्स में 279 रन बनाकर आउट। मोहम्मद अली के 5 शिकार। सीरीज का पहला टेस्ट 25 जुलाई से शुरू होगा। क्रिकेटर डेविड वार्नर कानून के शिकंजे में। नशे की हालत में ड्राइविंग का जुर्म कबूल। 2200 ऑस्ट्रेलियाई डॉलर जुर्माना, लाइसेंस मुअत्तल या 9 माह तक कैद की सजा का इम्कान। किस्मत का फैसला 18 अगस्त को होगा।